सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल स्टार गुरु को और दोस्तों इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए एकदम लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसी औरतों के बारे में जिनके बारे में अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन तलाक देने का हुक्म फरमाया है। यानी कि इस वीडियो में हम आपको ऐसी औरतों के बारे में बताने वाले हैं जिनको हमारे प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलाक देने का हुक्म फरमाया है। इसलिए दोस्तों यह वीडियो आपके लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक जरूर देखें और मेहरबानी करके अपने दोस्तों में इसे शेयर भी कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक यह वीडियो पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है, एक मर्तबा एक शख्स अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज करने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी बीवी किसी छूने वाले का हाथ नहीं रोकती है, मैं क्या करूं? तो यह सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए शख्स अगर तू चाहे तो अपनी बीवी को तलाक दे दे। तो इस पर वो शख्स कहने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे खतरा है कि मेरा दिल इसका पीछा नहीं छोड़ेगा। तो यह सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर तुम इससे फ़ायदा उठाते रहो। इसी तरह से दोस्तों हज़रत लक़ीत बिन सबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक मर्तबा में अल्लाह के पैगंबर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और अर्ज़ करने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी एक बीवी है, उसकी ज़ुबान में कुछ नुक्स है, यानी कि वो फहश बोलती है। तो यह सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए शख्स तुम उसे तलाक दे दो। तो इस पर मैंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी इससे औलाद भी है और इसके साथ मेरा एक खास ताल्लुक है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर तुम इसे वाजो नसीहत करो, अगर इसमें कोई खैर भलाई हुई तो वो नसीहत कबूल कर लेगी और अपनी अहलिया को तुम नोंडियों की तरह ना मारो। दोस्तों इसी तरह से सैयदना अब्दुल उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है, वो कहते हैं कि मेरी एक बीवी थी, मैं उसको बहुत पसंद करता था, जबकि उसको मेरा बाप हजरत सैयदना उमर नापसंद करता था। इसलिए मेरे बाप ने मुझको हुक्म दिया कि मैं अपनी बीवी को तलाक दे दूं, लेकिन मैंने उनकी बात ना मानी और अपनी बीवी को तलाक नहीं दिया। उसके बाद में अल्लाह के नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज करने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बेटे अब्दुल्लाह की एक बीवी है, मैं उसको नापसंद करता हूँ, इसलिए मैंने मेरे बेटे को हुक्म दिया कि वो अपनी बीवी को तलाक दे दे, लेकिन उसने ऐसा करने से मना कर दिया। तो यह सुनने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे बेटे को बुलवाया और फरमाया, ए अब्दुल्ला, बाप जन्नत का दरमियानी दरवाज़ा है, अगर तुम चाहो तो इस दरवाजे को जाया कर दो और अगर तुम चाहो तो इसकी हिफाजत कर लो। बस यह सुनने के बाद मेरे बेटे ने अपनी बीवी को तलाक दे दिया। दोस्तों इसी तरह से हज़रत सैयदना लक़ीत बिन सबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, वो कहते हैं कि एक मर्तबा में अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज करने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी एक बीवी है, वो बड़ी ज़ुबान दराज है और वो मुझे अजियत देती है। तो यह सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप इसे तलाक दे दो। तो यह सुनकर मैंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह, इसके साथ मेरा पुराना साथ है और इससे मेरी औलाद भी है। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर आप इसे रोक लो और इसे भलाई की तलकीन करते रहो, अगर इसमें भलाई कबूल करने की सलाहियत हुई तो वो कबूल कर लेगी, अगर नहीं हुई तो वो बर्बाद हो जाएगी। बहरहाल तुम अपनी बीवी को इस तरह से ना मारना जिस तरह से लोंडियों को मारा जाता है। दोस्तों हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि एक मर्तबा हज़रत साबित बिन कैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बीवी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज करने लगी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे साबित बिन कैस की आदत और दयानतदारी पर कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन मैं इस्लाम में खाविन की नाफरमानी को पसंद करती हूँ। तो इस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुम इसका बाग वापस कर दोगी? तो इसने अर्ज किया कि जी हाँ। फिर रसूलुल्लाह ने हज़रत बिन साबित बिन कैस से फरमाया कि बाग कबूल करो और इसको तलाक दे दो। अब दोस्तों आपको बताते हैं कि जिन औरतों को तलाक दे दिया जाए तो उसके बाद औरत को क्या करना चाहिए, यानी कि किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों जिन औरतों को तलाक दी गई हो तो उनको चाहिए कि वो 3 हैज आने तक अपने आप को रोके रखे और उनके लिए ये जायज़ नहीं है कि अल्लाह ताला ने उनके रहम में जो कुछ खल्क किया है उसे वो छुपाए
انہیں ہرگز ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اگر وہ اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتی ہیں، اگر ان کے شوہر تعلقات درست کر لینے پر آمادہ ہو تو وہ اس عدت کے دوران میں انہیں پھر اپنی زوجیات میں واپس لینے کی حقدار ہے۔ دوستو، عورتوں کے لیے یہ معروف طریقے پر بھی ویسے ہی حقوق ہیں جیسے مردوں کے ان پر، البتہ مردوں کو ان پر درجہ حاصل ہے اور اللہ تعالیٰ سب پر غالب ہے اور حکمت والا ہے۔ دوستو، اللہ نے فرمایا، اے نبی، جب تم اپنی بیویوں کو طلاق دینا چاہو تو ان کی عدت میں انہیں طلاق دو اور عدت کا تم حساب رکھو، اور اللہ سے جو تمہارا پروردگار ہے ڈرتے رہو، اور تم انہیں اپنے گھر سے نہ نکالو اور نہ وہ خود نکلے۔ ہاں، یہ الگ بات ہے کہ جو شخص اللہ کی حدوں سے آگے بڑھ جائے تو اس نے یقیناً اپنے اوپر ظلم کیا۔ تم نہیں جانتے، شاید اس کے بعد اللہ تعالیٰ کوئی نئی بات کو پیدا کر دے۔ دوستو، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ ایسی کون سی صورتیں ہیں جس میں میاں بیوی کا رشتہ اپنے آپ ہی ختم ہو جاتا ہے، یعنی کہ اپنے آپ ہی نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ دوستو، کلمہ پڑھنے کے ساتھ ہی ہر مسلمان اسلامی کام کا اور اسلامی شریعت کا پابند ہو جاتا ہے، اس لیے یہ لازم ہو جاتا ہے کہ پھر وہ اپنی زندگی کو اسلامی شریعت کے مطابق ہی جیے۔ شریعت میں جن کاموں کو کرنے کا حکم دیا گیا ہے ان کو وہ پابندی سے کرے، اور جن کاموں سے منع کیا گیا ہے ان کاموں سے وہ اپنے آپ کو دور رکھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے کچھ حدود قائم رکھی ہے اور ان حدود کی پابندی کا حکم بھی دیا ہے۔ قرآن پاک ہمیں سکھاتی ہے کہ ہم کو اپنی زندگی کیسے بسر کرنی ہے، ہمیں میاں بیوی کے رشتے کو کس طرح سے نبھانا ہے، اور کچھ حدود بھی ہمیں بتائی ہیں جن کا ہمیں خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ اگر میاں بیوی کے رشتے میں تھوڑی بہت بھی بے احتیاطی کی جائے تو پھر میاں بیوی کا رشتہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا ہے، یعنی کہ نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ تو آئیے دوستو، اب آپ کو بتاتے ہیں ان گناہوں کے بارے میں جن کو کرنے سے نکاح اپنے آپ ٹوٹ جاتا ہے۔ نمبر 1، دوستو، پہلی بات، اگر میاں بیوی میں سے کوئی ایک انسان بھی نعوذ باللہ اسلام کو چھوڑ کر کوئی دوسرا مذہب اختیار کر لیتا ہے تو پھر ان کا نکاح اپنے آپ ہی ٹوٹ جاتا ہے اور میاں بیوی کا رشتہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا ہے۔ اگر اس کے بعد اگر وہ ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے تب بھی وہ حرام ہوگا۔ نمبر 2، دوستو، دوسری بات، اگر شوہر یا بیوی میں سے کوئی ایک لاپتہ ہو جاتا ہے اور کافی کھوج بین کے بعد بھی وہ نہیں مل پاتا ہے تو پھر نکاح اپنے آپ ہی ٹوٹ جاتا ہے، یعنی کہ میاں بیوی کا رشتہ ختم ہو جاتا ہے۔ نمبر 3، دوستو، تیسری بات، یہ رشتوں کے حوالے سے ہے۔ جب بیٹا 7 سال کا یا اس سے اوپر ہو جائے تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنی ماں کے ساتھ نہ سوئے۔ اسی طرح سے اگر بیٹی 9 سال کے اوپر ہو جائے تو وہ اپنے باپ کے ساتھ نہ سوئے۔ یہ شرعی حکم ہے، اس لیے اس کی پابندی کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ دوستو، شریعت نے یہ احکام اس لیے قائم کیے ہیں کہ اگر ان احکام کی پابندی نہ کی گئی تو ان کا نتیجہ بڑا ہی خطرناک ہوگا۔ اسی طرح سے جب بیٹی 9 سال کی ہو جائے تو باپ کو چاہیے کہ اسے پیار کرنے میں بھی احتیاط کرے۔ اگر باپ پیار کرنا بھی چاہے تو صرف بیٹی کے سر پر ہاتھ پھیرے، بوسہ لینا بھی چاہے تو سر پر بوسہ لے۔ اسی طرح سے باپ کو چاہیے کہ اپنے جسم کو بیٹی کے جسم سے دور رکھے، کیونکہ اگر خدا نہ خواستہ یہ احتیاط نہ برتی گئی اور کہیں باپ نے بیٹی کو اس طرح سے پیار کر لیا کہ باپ کی شہوت یا بیٹی کی شہوت ابھر گئی تو پھر ایسی صورت میں اس شخص کے لیے اپنی بیوی یعنی کہ بیٹی کی ماں اس کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام ہو جائے گی، یعنی کہ اس کا نکاح ٹوٹ جائے گا، اور یہی حکم ماں اور بیٹے کا بھی ہے۔ اور نمبر 4، دوستو، چوتھی بات، مرد کا عورت کو زبانی یا تحریری طور پر 3 بار طلاق بول کر کہہ دینا یا پھر لکھ کر دے دینا، یا پھر عورت کا مرد سے کھلا لے لینا طلاق کے بنا پر اور بنا طلاق کی بنا پر، اس سے بھی نکاح ختم ہو جاتا ہے اور میاں بیوی کا رشتہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ٹوٹ جاتا ہے۔